कभी उदास कभी खुश है आंसुओं की तरह मिजाज दिल का बदलता है मौसमों की तरह. Ifti, that lamha, that moment arrived for you in the words of Narman and Ghazal and now Ek Thi Ladki. We hope that you continue to blossom in the future at the same rate. We are proud of you and we are gathered here to acknowledge your laudable achievements. Ifti Nasim. इजाजत है आपसे. बलूगत के द नेम इज कॉल्ड ए गे पर्सन. बलूगत के इस मोड़ पर मैं अकेला खड़ा हूँ. मेरी कोख भी मुझसे बाहर किसी और के जिस्म में है. मैं कुछ इस तरह अपने नादादा तिफ्ल लोरी सुना के सुलाता रहा हूँ. मेरे गीत फितरत का नौहा बने हैं. कोई भी किताब मुकद्दस मेरे वास्ते अपने औराक में कोई लफ्ज़ मोहब्बत दिखाती नहीं है. मुझे कश्फ है अपनी फितरत की गहराइयों का. मुझे कश्फ है अपनी रातों की रुसवाइयों का. मुझे कश्फ है इन उजालों की परछाइयों का. मगर मैं अज़ल से अबद तक का मलून व मतून खुद अपने ही हाथों से अंदर के कैदी पे पथराव करता रहा हूँ. मेरे सारे हम उम्र मुझको बलूगत के इस मोड़ पर छोड़कर जा चुके हैं. अकेला मैं उस शख्स का मुंतज़िर हूँ जो मेरे कबीले का होगा, जो इसरार जानेगा मेरे बदन के, मेरी रूह के हर निहा खानों के रास्तों पे चलेगा. मुझे अपने चेहरे पे कोई मखूटा सजाने की ख्वाहिश न बाकी रहेगी कि इस अहद आशुब में मुझको कोई समझता नहीं है. कहाँ है वो जिसके लिए मैं बिना समत का ये सफ़र कर रहा हूँ. कहाँ है मेरे रास्तों का मुसाफिर कहाँ है. एक और नज़्म है, इसका नाम है तीन चेहरों वाला रक्कास. डांसर विद द थ्री फेसेस. मैं जिस लम्हे इस दुनिया में आया था, रात उस लम्हे कड़वे लड्डू थाल में रखकर घर घर बांटने निकली थी. शुक्रिया. मैं जिस लम्हे इस दुनिया में आया था, रात उस लम्हे कड़वे लड्डू थाल में रखकर घर घर बांटने निकली थी. शुक्रिया. मैं तो रात का लेपालिक हूँ. रात के सायों ने मेरी पहचान को ढांप रखा है. मेरी ख्वाहिश के आस्थान पे देवी नहीं है, देवता है, जिसके सामने मैं सदियों का वसल प्यासा तीसरे रूप में नाच रहा हूँ. शुक्रिया. जिसका नाम है जना बिल जबर के खिलाफ एहतजाज. वीना हयात जरीना अख्तर रिहाना टवाना के लिए. बचपन से सुनते आए थे, नफरत प्यार का दूसरा नाम है. दुश्मन दोस्त ही होते हैं, साबर लोग खुदा के साथी हैं. हर एक इंसान अक्स खुदा है. चाहे जुल्म की डोरी जितनी लंबी हो, जीत हमेशा सच्चाई की होती है. औरत माँ है, बहन है, बेटी है और बीवी है. उसकी इज्जत सब मर्दों पे लाज़िम है. इतनी दुनिया देख के 40 साल के बाद मैं तो बस इतना समझा हूँ, झूठा कौन है सच्चा कौन है ये तो वक्त बताएगा. दुनिया की मंडी में यारो हर एक चीज़ बिकाऊ है. जीत और दौलत के नशे में, बदला लेने की कोशिश में, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे सीधे साधे भोले भाले लोग तवायफ हो जाते हैं. जिससे ये नफरत करते हैं उसके साथ भी सो जाते हैं. It's getting too serious, so I go a little bit. Halloween. काली बिल्ली, छोटी सी नज़्म है. Halloween. काली बिल्ली मेरा रास्ता काट गई है. काली बिल्ली मेरा रास्ता काट गई है.
गोरे शहर की काली बिल्ली सोच रही है मैंने भी तो उसका रास्ता काटा है। काली बिल्ली मेरा रास्ता काट गई है, गोरे शहर की काली बिल्ली सोच रही है मैंने भी तो उसका रास्ता काटा है। I had a cat who died couple of 3 years ago, which was with me for 11 years, and I cannot even tell you what happened to me. A part of me died with him, and I still love him, and I dearly, dearly love him. And wherever you are, God bless you. जुगनू के नाम, the name of my cat was जुगनू. किसने कहा था जानवरों से प्यार करो? बच्चे खिलौनों से ही खेलते अच्छे लगते हैं, पालतू रखना तो अय्याशी होती है। तुमसे बिछड़े और बचपन की हद से निकले, मुझको तो एक उम्र हुई, फिर भी मैंने अपने अंदर के बच्चे को बालिग होने और मरने से रोक रखा है। बच्चे भी तो घर के पालतू होते हैं, अब तो सब कुछ पास है मेरे, फिर भी ऐसा क्यों होता है जब मैं रात को सो जाता हूँ, एक बिल्ली दरवाजे के बाहर आती है, रात गए रोती रहती है। मुसल्लस त्रिकोण, हम तीनों एक कमरे में रहते हैं, मी, माय लवर एंड इमेजिनरी लवर। We all have imaginary lover. Burden of wedlock is so heavy, it takes 2 to carrying it on, and sometimes 3. हम तीनों एक कमरे में रहते हैं, हम तीनों एक बिस्तर में सोते हैं, हम तीनों एक त्रिकोण के जाविये हैं, हम तीनों एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, हम तीनों फिर भी इकट्ठे रहते हैं, हम तीनों एक दूसरे की ज़रूरत हैं, हम तीनों एक दूसरे का कफन हैं, हम तीनों एक मज़ार में दफन हैं। थैंक यू। ये एक छोटी सी है सूरत अंजाली काज़ब अंजाली। सूरत अंजाली का क्या तर्जुमा किया जा सकता है? सूरत अंजाली प्री एजैकुलेशन, काज़ब अंजाली इज फेक ऑर्गेज़म। बड़े को झूले में लेटाकर, छोटे के मुंह में छाती देकर, हंडिया में डोई को हिलाते, गैस के चूल्हे की हिद्दत से, रोटी जलने की बू से घबराकर उसने अपना हाथ जला डाला। हंडिया नींद से लग सी गई थी, उसने अभी तक बालों में कंघी भी न की थी, उसके बदन से बासी फूलों जैसी भूसी आने लगी थी। शाम के 6 बजने में सलमान कुछ समझ आ जाए तो सुन। अच्छा, उसके जैसे वो ना, एक दफ़ा मैं मुशायरे में गया, मुसलमानों का ये होता है कि जब कब्रिस्तान में जाते हैं ना तो कहते हैं अस्सलाम वालेकुम या अहलल कबूर, अस्सलाम वालेकुम कब्रों में सोने वालों, अस्सलाम वालेकुम। तो मुशायरे में गया तो मैंने गज़ल सुनाई, अहमद साहब भी थे मेरा ख्याल वहाँ, तो किसी ने दाद नहीं दी, तो मैंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम या अहलल कबूर कह के चला गया। उसके बदन से बासी फूलों जैसी बूसी आने लगी थी। शाम के 6 बजने में आधा घंटा बाकी था, अभी तो कितने काम पड़े हैं। उसने सोचा काश खुदा एक औरत होता। अभी तो कितने काम पड़े हैं, उसने सोचा काश खुदा एक औरत होता। अब्दुल वाहिद के नीचे लेटे, उसकी सूरत अंजाली के वक्त खुद भी गहरी सांसें लेते, वो ये सोच रही थी मैं एक उम्दा अदाकारा हूँ। अच्छा, ये तो थी मेरी नज़में। अब मैं आपको कुछ गज़लें सुनाता हूँ और उसके बाद एक पैराग्राफ पढ़ के तो चला जाऊँगा। आपके सब्र का मैं ज़्यादा इम्तिहान नहीं लेता। गज़ल में सुनाने लगा हूँ। गज़ल के चंद शेर हैं। अज़रा इजाज़त। बारिशों के बाद सतरंगी धनक आ जाएगी, बारिशों के बाद सतरंगी धनक आ जाएगी, खुल के रोलोगे तो चेहरे पर चमक आ जाएगी। बारिशों के बाद सतरंगी धनक आ जाएगी, खुल के रोलोगे तो चेहरे पर चमक आ जाएगी। और शेर सुनिए कि पंखड़ी जितना बचाए चोर झोंकों से उसे, पंखड़ी जितना बचाए चोर झोंकों से उसे, फूल तो जब भी खिला उसकी महक आ जाएगी।
اور یہ سب کا ہم سب کا ہی المیہ ہے اور آپ بھی اس کو محسوس کریں گے. آج بھی مجھ کو یہ لگتا ہے کہ اگلے موڑ پر، آج بھی مجھ کو یہ لگتا ہے کہ اگلے موڑ پر جس پہ ایک پیلا مکان تھا وہ سڑک آ جائے. شکریہ. آج بھی مجھ کو یہ لگتا ہے کہ اگلے موڑ پر جس پہ ایک پیلا مکان تھا وہ سڑک آ جائے گی. اور شعر سنیے. کچھ نہیں سمجھے گا کوئی لاکھ تم کوشش کرو، کچھ نہیں سمجھے گا کوئی لاکھ تم کوشش کرو، جب دلوں کے درمیان دیوار شک آ جائے گی. شکریہ. کچھ نہیں سمجھے گا کوئی لاکھ تم کوشش کرو، جب دلوں کے درمیان دیوار شک آ جائے گی. اور مکتا ہے کہ روز ملنا بھی نہیں اچھا. شبانہ جی آپ کے لیے کہاں ہیں آپ؟ شبانہ جی یہ آپ کے لیے، آپ جہاں بھی ہیں خدا آپ کو خوش رکھے. روز ملنا بھی نہیں اچھا نسیم اس شخص سے، روز ملنا بھی نہیں اچھا نسیم اس شخص سے، ورنہ ایک دن تجھ میں بھی اس کی جھلک آ جائے گی. روز ملنا بھی نہیں اچھا نسیم اس شخص سے، ورنہ ایک دن تجھ میں بھی اس کی جھلک آ جائے گی. میں آپ کو دو دو تین تین شعر سناتا جاتا ہوں تاکہ اب وقت بھی بہت ہو رہا ہے. ویسے تو جواہر میں وہ تلنے نہیں دیتا، ویسے تو جواہر میں وہ تلنے نہیں دیتا، لیکن مجھے مٹی میں بھی رلنے نہیں دیتا. ویسے تو جواہر میں وہ تلنے نہیں دیتا، لیکن مجھے مٹی میں بھی رلنے نہیں دیتا. ایک عمر بھی رونے سے پگھلتی نہیں آنکھیں، ایک عمر بھی رونے سے پگھلتی نہیں آنکھیں، پتھر کو یہ پانی کبھی گھلنے نہیں دیتا. ایک عمر بھی رونے سے پگھلتی نہیں آنکھیں، پتھر کو یہ پانی کبھی گھلنے نہیں دیتا. سب ایک سے ہوتے ہیں تو میں سب سے الگ کیوں، سب ایک سے ہوتے ہیں تو میں سب سے الگ کیوں، یہ راز وہ مجھ پر کبھی کھلنے نہیں دیتا. سب ایک سے ہوتے ہیں تو میں سب سے الگ کیوں، یہ راز وہ مجھ پر کبھی کھلنے نہیں دیتا. سرگرم سفر ہی مجھے رکھتا ہے ہمیشہ، سرگرم سفر ہی مجھے رکھتا ہے ہمیشہ، مٹی میرے پاؤں سے وہ دھلنے نہیں دیتا. سرگرم سفر ہی مجھے رکھتا ہے ہمیشہ، مٹی میرے پاؤں سے وہ دھلنے نہیں دیتا. اور آخری شعر ہے. کٹ جاؤں زمین سے نہ اڑانوں کے نشے میں، کٹ جاؤں زمین سے نہ اڑانوں کے نشے میں، یہ خوف ہی شاہ پر میرے کھلنے نہیں دیتا. ہاں آہوجہ صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. چندر آہوجہ صاحب میرے بہت محسن ہیں. He actually saved my life and Javed was about to kill him. He said, "You are the one." Actually, I need, when the first time it dawned at me that I am not going to be out of this, you call it web of homosexuality, which I thought it was a web, I went berserk. So I did everything to make it through the night. So I found out, no, there's no way this night is never going to end. So what happened, among all it was like a giant leap, Nijinsky's giant leap. So I took that giant leap and called Chicago Mental Health Association because I was insomniac. I could not sleep. I was paranoid. I was thinking of all kind of crazy things that somebody is going to come and kill me and all those kind of things. I just can't. So the best thing ever happened to me was to call that number, and I called, and it's like answered prayer, and I met Mr. Ahuja. Chandranath Ahuja, please. And with his therapy and his guidance all those years, I am where I am now, good or bad, because ریاض مجید کے میرا ایک دوست ہے, اس کا شعر ہے, تجھ کو اتنا کچھ بنانے میں میرا بھی ہاتھ ہے, مجھ کو بھی تو دیکھ, میں بھی تیرے پس منظر میں ہوں.
تو یہ میں یہ آپ کو ایک غزل سناتا ہوں. تیرا ہے کام کما میں اسے لگانے تک، تیرا ہے کام کما میں اسے لگانے تک، یہ تیر خود ہی چلا جائے گا نشانے تک. تیرا ہے کام کما میں اسے لگانے تک، یہ تیر خود ہی چلا جائے گا نشانے تک. میں شیشہ کیوں نہ بنا آدمی ہوا کیوں کر، میں شیشہ کیوں نہ بنا آدمی ہوا کیوں کر، مجھے تو عمر لگی ٹوٹ پھوٹ جانے تک. میں شیشہ کیوں نہ بنا آدمی ہوا کیوں کر، مجھے تو عمر لگی ٹوٹ پھوٹ جانے تک. گئے ہوں نے پلٹ کر صدا نہ دی مجھ کو، گئے ہوں نے پلٹ کر صدا نہ دی مجھ کو، میں کتنی بار گیا غار کے دہانے تک. گئے ہوں نے پلٹ کر صدا نہ دی مجھ کو، میں کتنی بار گیا غار کے دہانے تک. تجھے تو اپنے پروں پر ہی اعتبار نہیں، تجھے تو اپنے پروں پر ہی اعتبار نہیں، تو کیسے آئے گا اڑ کر میرے زمانے تک. تجھے تو اپنے پروں پر ہی اعتبار نہیں، تو کیسے آئے گا اڑ کر میرے زمانے تک. کیا تھا فیصلہ بنیاد آشیاں کا نسیم، کیا تھا فیصلہ بنیاد آشیاں کا نسیم، ہوائیں تنکے اڑا لائیں آشیانے تک. شکریہ. میں شیشہ کی اسی شعر کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں. ٹائم بہت ہو گیا، ہم نے بند بھی کرنے ہیں، تو معافی میں باپ کو بعد میں سناؤں. میں اس شعر کے ساتھ آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو گائز یو آر ہیئر. میں اس شعر کے ساتھ میں شیشہ کیوں نہ بنا آدمی ہوا کیوں کر، مجھے تو عمر لگی ٹوٹ پھوٹ جانے تک. نوازش. تجھے تو اپنے پروں پر ہی اعتبار نہیں، تو کیسے آئے گا اڑ کر میرے زمانے تک. شکریہ. وہ تیرگی کا تلا تم تھا یا نظر کا سراب، وہ تیرگی کا تلا تم تھا یا نظر کا سراب. بچھڑ گیا میرا سایہ بھی دوستوں کی طرح، بچھڑ گیا میرا سایہ بھی دوستوں کی طرح.